कॉपियाँ चेक करियो। सवा तरीका किसी घर में आने का, जान निकाल लेती हो। अब मजालिस तुम्हारे आने का कभी पता चल जाए। कहाँ ऐसे दिन होते? कुछ काम था, उलझ गई। और लॉकेट देके उस दिन गायब हो गई। सवा बहुत कीमती तोहफा है, मैं नहीं ले सकती। मैंने संभाल के रखा है, प्लीज तुम ले जाओ। बेबी बैठ जाओ। नहीं, मैं ये लॉकेट बिल्कुल भी वापस नहीं लूंगी। प्लीज बेबी, ये वाहिद चीज है जो मैं अपने मियाँ से बचा पाई थी, वरना वो तो उसको भी जुए में हार देता। मेरे लिए तो कार्ड भी काफी था। प्लीज बेबी, तुम मुझसे वादा करो, तुम जरूर पहनोगी। वादा करो। थैंक यू। अच्छा प्रॉमिस, मैं हमेशा पहन के रखूंगी बस। थैंक यू। वैसे तुम्हें मेरी सालगिरह का पता कैसे चला? जिस दिन तुम्हारी सालगिरह थी ना, मैं आ रही थी तुम्हारे पास, मगर तुम्हारे घर में इतना हंगामा था। सबा, ये कोई बात होती है? सारे घर वाले थे, तुम आ जाती, तुम सबसे मिलती। अली था, सुफिया थी, सब थे। बेबी तुम्हें पता है, मैं लोगों से मिलने से मुझे घबराहट होती है मुझे, इसलिए मैं कभी जोर भी नहीं देती। अच्छा ये देखो, महमूद ने दी थी सालगिरह, अच्छी है ना? बहुत अच्छी है ना? बहुत अच्छी है। इतनी खुश हो तुम सोच नहीं सकती। जितने मैंने ख्वाब देखे थे ना, वो सब पूरे हो गए। और मैंने सोचा भी नहीं था सब कुछ इतना सही हो जाएगा। मैं बहुत बहुत खुश हूँ। बेबी मैं चाहती हूँ तुम हमेशा इतनी ही खुश हो, बल्कि इससे भी ज्यादा खुश हो, और तुम्हें मेरी जरूरत भी ना रहे। क्या मतलब है? इंसान दोस्ती जरूरत के लिए तो नहीं करता, तो हमेशा के लिए होती है जनाब। जी जनाब, लेकिन जब मसरूफियत बढ़ जाती है ना, तो बहुत कुछ छोड़ना पड़ता है। जी जी मैं समझ रही हूँ। वैसे तुम मेरे घर आके थक चुकी हो ना? अब मैं तुम्हारे घर आऊँ, तुम यही चाहती हो? अच्छा पता बताओ अपना, मैं तुम्हारे घर आऊंगी। पता लिखो अभी फौरन। तुम क्या करोगी मेरे घर? क्या मतलब है? तुम गायब हो जाती हो हर 4 दिन बाद। तुम्हारे घर आऊंगी, तुम्हें पकड़ तो सकूंगी एटलीस्ट। पता लिखो फौरन। तुम अपने मियाँ की वजह से मुझे नहीं बता रही ना? अच्छा बताऊंगी जब वो घर पे नहीं होगी। और तुम्हें कैसे पता चलेगा कि वो घर पे नहीं है? आकर। क्या मतलब है भाई? देखो मैं आऊंगी, और अगर वो घर पे हुआ ना, तो मैं जाहिर नहीं करूंगी, मैं तुम्हें जानती हूँ, और मैं वापस ही नहीं आऊंगी। ठीक है, अगर तुम जिद कर रही हो तो मैं तुम्हें बता देती हूँ अपना पता, लेकिन तुम अकेली नहीं आओगी। रस्तों का पता वता तो कुछ है नहीं। अच्छा सिफत पापा के साथ तो सही है ना? हाँ, उनको दुनिया जमाने की गली कूचों का पता है, उनके साथ आ जाऊंगी बस। अच्छा ये क्या कर रही हो? चेक कर रही हूँ। इतने क्यूट बच्चे हैं, तुम सोची से क्यों इतनी गलतियाँ करते हैं? तुमको पढ़ाना बढ़ाना आता है ना? क्या मतलब है? मतलब इंग्लिश पढ़ा रही हो उसकी? मेरा मजाक उड़ा रही हो? तुम खुद ही कहती हो मेरी अंग्रेजी कमजोर है। कोई नहीं, तो मैंने सोचा लो खाओ। ये कोई अंगूर तो है नहीं कि एक एक दाना करके खाऊं? काट के ला दो। काट खिला दो। हाँ प्लीज। ये लो, हटाओ, दूर करो उसको। मेरे को ऐसा खून खराबे वाला मजाक बिल्कुल पसंद नहीं है। हाँ हाँ हाँ, एक भी बूंद नहीं होगी जिसम में खून की। हाँ तुमसे चला तो जाता ही नहीं है, कभी तुम जरूरत नहीं जाना कि सीटों पे हमारी हाँ चलते चलते। सोफिया मेरे को इतनी मोहब्बत की आदत न डालो, वरना मेरा कलेजा फट के बाहर आ जाएगा। कलेजा नहीं हुआ, गुब्बारा हो गया, जब देखो फटने को तैयार रहता है। खैर तुम ये बताओ कि तुम जरूरी बात कौन सी करने आए हो? वो बात ये है कि वो शादी अभी नहीं हो सकती। कौन सी शादी? मेरी और तुम्हारी शादी। देखो मुझे पता है ये सदमा तुम्हारे लिए भी बहुत बड़ा है, लेकिन प्लीज इसे बर्दाश्त कर लो। 1.25 साल की तो बात है। हाँ? तुम सही कह रहे हो? हाँ? क्या वाकई तुम सही कह रहे हो? मुझे यकीन नहीं आ रहा है इमरान। यकीन कर लो सोफिया, क्योंकि तुम्हें अभी मेरा बहुत साथ देना है, और फिर ये बात दुनिया को भी तो बतानी है। दुनिया? हाँ। कौन सी दुनिया? अरे मेरी अम्मी, तुम्हारी अम्मी, हम दोनों के अब्बा। इमरान मैं तुम्हें बता नहीं सकती मैं क्या महसूस कर रही हूँ, मैं तुम्हें बता ही नहीं सकती।
مجھے یقین نہیں آ رہا، میں بتا ہی نہیں سکتی میں کیا محسوس کر رہی ہوں. میں بھی وہی سب کچھ محسوس کر رہا ہوں. نہیں ایسا نہیں ہو سکتا. صدمے کی وجہ سے نا کمر ٹوٹ گئی ہے اور پریشانی میں بھوک اور چمک گئی ہے. کوئی آسان پھل نہیں ہے کھانے کے لیے. ہے نا، میں کیلا لا دیتی ہوں. تم کیلے کھاؤ، کھلتے جانا، کھاتے جانا. ہاں یہ صحیح ہے نا. ہاں مگر عمران ایک بات تو بتاؤ مجھے، وہ یہ خوشخبری تم، یہ مطلب ہے یہ منحوس خبر تم امی کو کب بتاؤ گے؟ تم ایسا کرنا، یہ خبر امی کو خود بتا دینا. انہیں سمجھانا کہ عمران ان کا ہے اور ان کا ہی رہے گا. پریشان نہ ہو، مشکل وقت تک کاٹ لیں. تم فکر نہیں کرو. تم فکر ہی مت کرو عمران. یہ وقت تو ایسے ہنستے کھیلتے گزرے گا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے. عمران. ہاں میں کیلے لے کے آتی ہوں. ہاں لے آؤ. بس جیسے ہی ہم لوگ بینک سے باہر نکلے ایک آدمی لگ گیا ہماری گاڑی کے پیچھے. اللہ میری تو جان نکل گئی. نہیں ڈرنے کی بات تھی مسز خان، وہ ہمارے پاس بہت پیسے تھے. ہاں بھائی سن رہی ہو تم سمینا؟ مجھے تو یہ فکر ہو رہی تھی کہ کہیں وہ ہمارے پیچھے گھر تک نہ آ جائے. اکیلی تھی تم یہاں. وہ آپ دونوں کے پیچھے لگا ہوا تھا، پیسے چاہیے تھے اسے، اور مجھ سے اس کا کیا تعلق؟ ارے بھائی اگر ایسے لوگ گھر دیکھ لینا تو بار بار آتے ہیں. مجھے تو ہر وقت تمہاری حفاظت کی فکر لگی رہتی. حفاظت کی ضرورت آپ کو بھی ہو سکتی ہے، صرف مجھے کیوں؟ تم نہیں سمجھو گی ایک ماں کا دل کیا ہوتا ہے. ارے رات رات بھر تمہارے مستقبل کے بارے میں سوچتی رہتی ہوں میں. ایک تو آپ نے میری پریشانی کو اپنے سر پر سوار کر رکھا ہے. بچپن سے لے کر اب تک میں نے سکھ کا سانس نہیں لیا. ہر ماں اپنی اولاد کی خوشی چاہتی ہے. خوشی اور جنون میں فرق ہوتا ہے. تم نے گاڑی کا نمبر نوٹ کیا تھا، کیا ہوا؟ جی وہ میں نے گاڑی کا نمبر نوٹ کر لیا ہے، مگر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ گاڑی وہ چوری کی ہوگی. پھر بھی میں پولیس کو اطلاع دے دیتا ہوں. یہ اپنے پیسے کیوں نکلوائے ہیں؟ محمود کو دینے ہیں. محمود یہاں جن جن گھروں میں مرمت کا کام ہے نا تم وہ کروا لینا. میں چاہتی ہوں کہ ہمارے واپس آنے سے پہلے کام نمٹ جائے. آپ نہیں جا رہی ہیں؟ ہاں میں اور سمینا کچھ عرصے کے لیے باہر جا رہے ہیں. امریکہ. پہلے میرا خیال تھا کہ 1 مہینے تک واپسی ہو جائے گی، لیکن اب 2-2.5 مہینے بھی لگ سکتے ہیں. آپ چھٹیوں پہ جا رہی ہیں؟ نہیں بھائی، کافی عرصے سے ایک ضروری کام رکا ہوا تھا. یہاں کی مصروفیت کی وجہ سے جا نہیں سکتی تھی میں. اب حالات کنٹرول میں ہیں تو میں اطمینان سے جا سکتی ہوں. نہیں آپ بے فکر ہو کے جائیے. تمہیں جن چیزوں کی ضرورت ہو اس کی لسٹ بنا لینا. ویزے آج کل میں لگ کر آ جائیں گے. امی آپ یہ ایک بالکل بے مقصد قدم اٹھا رہی ہیں. آپ کو اس بات کا احساس ہے؟ میں نہیں جانا چاہتی اور یہ بات میں آپ کو سمجھا چکی ہوں. اگر مجھے احساس نہ ہوتا نا تو یہ سب کچھ نہ کر رہی ہوتی، آنکھیں بند کر کے پڑی رہتی. ابراہیم بھائی سے میں نے پلاٹ کی بات کر لی ہے، وہ دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو. آپ لوگوں کی روانگی کب تک ہے؟ 10-12 دنوں تک انشاءاللہ چلے جائیں گے. اور تم بھی ذرا اپنے کام پر ایک نظر ڈال لو. جہاں جہاں میرے دستخط کی ضرورت ہے کروا لو تاکہ بعد میں دقت نہ ہو. آپ فکر نہ کریں، میں اسی حساب سے کام کو دیکھ لوں. انشاءاللہ آپ کا اچھا وقت گزرے گا امریکہ میں. انشاءاللہ.